बसा औकात कुछ घर ऐसे होते हैं कि उनमें एक अजीब सा सुकून और एक इत्मीनान होता है। इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि घर छोटा है या बड़ा है, उस घर में बड़े बड़े डेकोरेशन पीसीज हैं या नहीं हैं, उस घर में बड़ी बड़ी गाड़ियाँ खड़ी हैं या नहीं हैं, इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। घर अगर छोटा भी हो ना, तो तब भी उस घर के अंदर बड़ा ही सुकून और दिल को इत्मीनान सा हासिल होता है। 3 ऐसी बातें हैं जिन पर अगर आप आज ही से अमल करना शुरू कर देना, तो यकीन माने आपके घर के अंदर भी बड़ा ही सुकून, इत्मीनान और हकीकी खुशी देखने को मिलेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। एक नए दिन और एक नए व्लॉग का आगाज़ करने जा रहे हैं और जी आज की इस वीडियो में मैं ख़वातीन के साथ एक ऐसी बातें शेयर करने जा रही हूँ जो कि उनके घर में सुकून, इत्मीनान और खुशियाँ लाने का बाइस बनेगा। बहुत सारे घर ऐसे होते हैं जहाँ पे कि मालो दौलत की बड़ी ही फरागत होती है, महंगी महंगी गाड़ियाँ होती हैं, अच्छे अच्छे और बड़े बड़े डेकोरेशन पीसीस पड़े हुए होते हैं, महंगे महंगे बर्तन भी होते हैं, लेकिन इसके बावजूद क्या है कि घरों में खुशियाँ, सुकून और इत्मीनान नहीं होता। हर वक्त की एक बेसुकूनी, नाचाकी, लड़ाइयाँ और नहूसत घर में डेरे डाली रखती है। लेकिन यकीन माने, अगर खुशियाँ इंसान बाजार से खरीद कर ला सकता ना, तो लोग अपने सर धड़ की बाजी लगा के भी अपने घर में खुशियाँ और सुकून खरीद कर ले जाते। कहने को ये सिर्फ छोटी छोटी सी बातें होती हैं, लेकिन यकीन माने अगर हम इन्हें अपनी नॉर्मल रूटीन में शामिल कर लेंगे, अपनी आदत बना लेंगे ना, तो हमारे घरों के अंदर भी वही सुकून और इत्मीनान महसूस होना शुरू हो जाएगा जो कि बाज़ लोगों को बड़े बड़े महलों में भी नहीं मिलता, और झोंपड़ियों में रहने वालों को वो सुकून और खुशी और इत्मीनान हासिल होता है। सबसे पहली चीज़ जिसे कि आपने छोड़ना है ना, वो है जी नाशुक्री। जी हाँ, हम लोग चाहे हम ज़िंदगी के किसी भी मुकाम पे पहुंच जाएं, किसी भी मतलब दोराहे पे होना, मैंने मोस्टली ये नोट किया है कि क्या है कि भी हम लोग गिले शिकवे लाजमी करते हैं। ज़ुबान के ऊपर हर वक्त यही होता है कि फ़लाँ काम नहीं हुआ, ये चीज़ नहीं है हमारे पास वो कमी रह गई, हमारा काम काश के ऐसा हो जाता। ये सारी चीज़ें जो है ना, ये नाशुक्री के ज़िम्रे में आती हैं। अपने अंदर शुक्र अदा करने की आदत आप जिस हद तक भी डेवलप कर लेना, वो कम है। उठते बैठते ज़ुबान से हर वक़्त अल्लाह का शुक्र अदा करते रहें। ये बात क्या कम है कि अल्लाह ताला ने हमें जो है वो एक सेहत व तंदुरुस्ती वाली भरपूर ज़िंदगी दी है। खुदा ना ख़ास्ता ये सोचें कि अगर हमें या हमारे बच्चों में कोई ऐसी माज़ूरी होती जिसे कि मतलब डील करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, तो क्या हम लोग क्या कुछ बिगाड़ सकते थे? नहीं कर सकते थे। हमें इस चीज़ के ऊपर ही अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें तमाम ताकतों के साथ और तमाम तवानाइयों के साथ एक भरपूर ज़िंदगी दी है, सेहतमंद ज़िंदगी दी है, ज़िंदगी में खुशियाँ दी हैं। बजाय इसके कि हम उन चीज़ों का गिला करते रहें और उन चीज़ों के ऊपर रोते रहें ना, जो कि हमारी ज़िंदगी में नहीं शामिल, तो क्यों ना हम उन चीज़ों का शुक्र अदा करना शुरू कर दें जो कि हमें हासिल हैं। आज ही से खुद भी और अपने बच्चों को भी अल्लाह का शुक्र अदा करने की आदत जो है ना, वो डेवलप करवाएं। यकीन माने, जब हम लोग अल्लाह का शुक्र उठते बैठते अदा करेंगे ना, तो हमारे दिल को एक अजीब सा इत्मीनान, एक खुशी और सुकून खुद ब खुद महसूस होना शुरू हो जाता है। और वो कमियां और वो कह लें कि जो महरूमियां हैं ना हमारी ज़िंदगियों के अंदर, वो कभी हमें महसूस ही नहीं होंगी। अगर आप लोग चाहते हैं कि आपके घरों में सुकून, इत्मीनान और खुशियाँ हों और आप एक भरपूर ज़िंदगी गुजारें, तो आज ही से अल्लाह का शुक्र अदा करना शुरू कर दें। और दूसरी बड़ी और बुरी आदत जो कि आप लोगों ने आज ही अपनी ज़िंदगियों में से निकालनी है ना, वो ये है कि भी मैंने मोस्टली नोट किया है कि भी घरों के अंदर माँ या बाप या इवन बच्चे भी क्या करते हैं कि ऊंची ऊंची बोलते हैं, चीखते चिल्लाते हैं, एक दूसरे के ऊपर शाउटिंग करते हैं, और उसका अल्टीमेट नतीजा क्या निकलता है? वो ये होता है कि घरों में बेसुकूनी फैलती है। जितना ज़्यादा हम लोग अपनी ज़िंदगियों में सब्र को लेकर आएंगे ना, उतना ही ज़्यादा हमारी ज़िंदगियां आसान होती चली जाएंगी। ये जो चीखना चिल्लाना होता है ना, या ऊंची आवाज़ में बात करना, अपने बच्चों के ऊपर शाउट करना, या उनको हर वक्त डांटते रहना,
یقین مانیں یہ ہمارے اندر کی جو اضطرابی ہے نا اس کو ظاہر کرتا ہے۔ خود کو آپ اندر سے جتنا زیادہ مضبوط کریں گے، اپنے آپ کو مطمئن کریں گے نا، اتنا ہی زیادہ آپ اپنے آپ میں ریلیکس فیل کریں گے۔ اور یہ ریلیکسیشن یہ نہیں ہے کہ بھی آپ لوگ اس بات پہ خوش ہوں کہ بھی ہمارے پاس ایک بڑی گاڑی ہے تو ہم ریلیکس ہوں گے، ہمارے پاس ایک بڑا گھر ہے تو ہم ریلیکس ہوں گے، تبھی ہم جو ہے وہ سکون کے ساتھ بات کریں گے۔ یہ چیزیں مطلب جو اطمینان ہے نا یہ انسان کے اپنے اندر ہوتا ہے۔ جتنا زیادہ طوفان آپ اپنے مطلب دل کے اندر رکھیں گے، اپنی طبیعت کے اندر لے کر آئیں گے نا، تو وہی کڑوی باتیں اور وہی چیخنا چلانا جو ہے نا وہ آپ کے منہ سے نکلے گا۔ جو چیز انسان کے اندر ہوتی ہے نا وہی اس کے زبان پہ بھی ہوتی ہے۔ دیکھیں جی، اونچی اونچی بول کے، چیخ کے، چلا کے، یہ نہیں ہے کہ آپ دوسروں کی اٹینشن جلدی حاصل کر لیں گے، بلکہ اس سے کیا ہے کہ آپ دوسروں کو خود سے بدظن کر دیتے ہیں۔ جب کوئی بھی بندہ خود سوچیں چیخ رہا ہو، چلا رہا ہو، اونچی آواز میں بات کر رہا ہو تو وہ کتنا ill mannered لگتا ہے، اور یہی چیز، یہ امپیکٹ جو ہے وہ ہم اپنے بچوں کے اوپر ڈال رہے ہوتے ہیں ایز اے پیرنٹ، کہ جب ہم ان کے ساتھ اونچی آواز میں بات کرتے ہیں، ان کو ہر وقت ڈانٹتے ڈپٹتے رہتے ہیں، ان کے اوپر چیختے چلاتے ہیں، یہ نہ کرو، وہ نہ کرو، اس چیز کو ہاتھ نہ لگاؤ، یہاں نہ جاؤ، وہاں نہ جاؤ، اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ تمہیں نہیں آتا۔ انفیکٹ کیا ہوتا ہے کہ وہ طریقہ ہمیں خود نہیں آ رہا ہوتا، اور اپنے اندر کی ڈیسپریشن جو ہے وہ ہم اپنے بچوں کے اوپر نکالتے ہیں۔ اگر گھروں کے اندر آپ کو سکون چاہیے ایز اے پیرنٹ، یعنی کہ ایز اے ماں یا باپ، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر کے اندر ایک سکون ہو، ایک خوشی ہو، اطمینان ہو، اور وہ کچھ جو کہ آپ کما کے لاتے ہیں اس کی وجہ سے آپ کے گھر کے اندر خوشیاں آئیں، اس کمائی کے اندر برکت پڑے نا، تو سب سے پہلے اپنے مزاج کے اندر تحمل مزاجی، اطمینان اور سکون لے کر آئیں۔ جتنا آپ خود کو کام ڈاؤن رکھیں گے، اپنی زبان میں مٹھاس لے کر آئیں گے، وہ مٹھاس آپ کے گھر کے اندر پھیلتی چلی جائے گی۔ جس گھر کے اندر چینی نہیں ہوتی نا تو اس گھر کے اندر چونٹیاں بھی نہیں آتی ہیں۔ یہ اگزامپل صرف اور صرف آپ کو سمجھانے کے لیے دی ہے کہ جتنا زیادہ زبان میں میٹھا پن ہوگا، جتنا زیادہ آپ اطمینان کے ساتھ بات کریں گے، اتنا ہی زیادہ آپ کے گھر کے اندر سکون پھیلتا چلا جائے گا۔ اور جی تیسری اور بڑی ہی امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو نا مہمان نواز بنا لیں۔ میں نے موسٹلی نوٹ کیا ہے کہ گھروں میں کیا ہوتا ہے کہ نو ڈاؤٹ خواتین کو کام کرنا پڑتا ہے، کوئی بھی مہمان گیسٹ آ جائے تو جی کھانوں کی ایک لمبی لسٹ ہوتی ہے جسے کہ بنا کے آپ نے ٹیبل پہ سرو کرنا ہوتا ہے، لیکن جس دن جو خاتون خانہ ہے نا وہ مہمان کی مہمان نوازی صرف اور صرف یہ سوچ کے کرے گی نا کہ یہ مہمان اللہ کی طرف سے آیا ہے، اور اس مہمان کی جو میں نے خدمت کرنی ہے یا اس کی جو مہمان نوازی کرنی ہے نا وہ میں اللہ کی رضا کے لیے کر رہی ہوں، تو اس دن ہی دیکھیں آپ لوگ، آپ کے گھروں میں جو ہے نا وہ برکت آنی شروع ہو جائے گی۔ ہر بندہ جو ہے نا وہ اپنا اپنا رزق اپنے ساتھ لے کر آتا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ اگر آپ لوگ سوچیں کہ بھی ہمارے تو مہینے کا راشن پہلے ہی کم ہے اور اوپر سے یہ مہمان آ کر بیٹھ گیا ہے، اب ہم اس کو کہاں سے کھلائیں اور کہاں سے پلائیں، تو ایسا سوچنے سے نا آپ کے اپنے گھر میں بے برکتی پھیلتی ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہیں جنہیں کہ اپنانے سے کیا ہے کہ ہمارے اپنے دلوں کو بھی سکون ملے گا، ہمارے گھروں میں بھی سکون پھیلے گا، اور ہماری زندگیاں بھی جو ہے نا وہ آسانی کی طرف جانا شروع ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں ڈھیروں ڈھیر آسانیاں پیدا فرمائیں۔ اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ ملیں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں with something new and something very interesting. Until then, اللہ حافظ۔